बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कौमी बजट पेश कर दिया गया है। नई हुकूमत यानी शहबाज शरीफ की हुकूमत और नई कंपनी ने मिफ्ता इस्माइल ने ये बजट पेश किया है और इसमें काफी ज्यादा टैक्सेस लगाए गए हैं, कुछ लग्जरी आइटम्स पर और कुछ नॉन लग्जरी आइटम्स पर। रिलीफ क्या मिलना था, क्योंकि ये बताया गया है कि खजाना खाली है, जबकि सर्वेज ये कह रहे हैं कि खजाना खाली नहीं था बल्कि बहुत बेहतरीन जा रहा था और मईशत बेहतरीन हो रही थी। और ये जो ज़र मुबादला के ज़खायर यकदम गिरे हैं, ये दौलत कहाँ गई है और डॉलर्स कहाँ गए हैं, ये सब कुछ क्या हुआ है। दूसरी जानिब न्यूट्रल्स का भी मुश्किल वक्त शुरू हो चुका है। आसिफ अली जरदारी और शरीफ खानदान ने जनरल बाजवा को निकालने का फैसला कर लिया है। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दबाने की और उन्हें खौफजदा करने की कोशिश की जा रही है। उनके वर्कर्स और रहनुमाओं पर सख्त तरीन इकदाम उठाए जा रहे हैं। उसकी वजह यह है कि इमरान खान साहब ने इसी महीने एक बड़े लॉन्ग मार्च की कॉल देने का ऐलान किया है। इसकी तैयारियां की जा रही हैं और भरपूर किस्म के लॉन्ग मार्च का इंतजार किया जा रहा है। इस वक्त कोशिश ये है कि बजट मंजूर हो जाए, क्योंकि बजट की मंजूरी तक किसी किस्म का प्रॉब्लम नहीं वो चाहते। और इस दौरान मुस्लिम लीग नून की ये कोशिश है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनके साथ बैठे और मिल बैठ के कोई आम इंतखाबात की राह निकाली जाए, लेकिन इंडिकेशंस कुछ और हैं, दर पर्दा मामलात कुछ और हैं। बज़ाहिर वो कहते हैं कि हमारे साथ बैठकर मुज़ाकरात करें और नए इंतखाबात अक्टूबर में करवाने हैं या इससे आगे करवाने हैं, लेकिन सूरत हाल इसके बरअक्स है। इंतखाबात करवाने का नून लीग का कोई इरादा नहीं है, सिवाय इसके कि वो तहरीक इंसाफ को इंगेज करना चाहते हैं। नाज़रीन कराम, इस वक्त इंसदादे दहशत गर्दी की अदालतों से वारंट गिरफ्तारी हासिल किए गए हैं। ऑलमोस्ट इमरान खान और उस्मान बुज़दार की सारी काबीना और पीटीआई के जो मुतहर्रिक तरीन लोग थे, उनके वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए हैं। इब्तदाई तौर पर 17 वारंट गिरफ्तारी जारी हुए हैं। उनमें हमाद अजहर, यासिर गिलानी, शफकत महमूद, मियां महमूदुर रशीद, एजाज चौधरी और तो और यास्मीन राशिद और इंदलीब अब्बास भी शामिल हैं। यास्मीन राशिद कैंसर की पेशेंट हैं, बड़ी सॉफ्ट स्पोक पर्सन है और उन्होंने बहुत बड़ा एहसान किया हुआ है नवाज शरीफ पर। जब उनके प्लेटलेट्स कम हुए थे तो उन्होंने इसको एक मेडिकल डॉक्टर के तौर पर देखा था और नवाज शरीफ के लिए कोई पॉलिटिकल एंगलिंग नहीं की थी और महज इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर उन्होंने नवाज शरीफ को बाहर भेजने की सिफारिश की थी और उन्हीं की बुनियाद पर आज नवाज शरीफ बाहर मजे ले रहे हैं। यास्मीन राशिद उस वक्त वजीर सेहत थी, लेकिन आप देख लें कि उस एहसान का बदला किस शर और फसाद के साथ चुकाया जा रहा है। इसी तरह से 200 से 250 के करीब नामालूम अफराद के खिलाफ भी मुकदमात दर्ज करवाए गए हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को ये वार्निंग दी गई है कि जो भी आप हरकत करेंगे तो वो जो नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमात दर्ज हैं, उनमें से एक नाम आपका भी हो सकता है। ये सब किया जा रहा है, लेकिन इसके बावजूद इमरान खान जो है वो एक बड़े लॉन्ग मार्च की तैयारी कर रहे हैं और इस बार वो खैबर पख्तूनख्वा से नहीं बल्कि इस्लामाबाद और रावलपिंडी में ही रहेंगे और यहीं से वो लॉन्ग मार्च की क़यादत करेंगे और उनकी एक ही डिमांड है कि नए इंतखाबात करवाए जाएं। दूसरी जानिब इमरान खान और तहरीक इंसाफ वो चीजें नहीं देख रहे। पिछले सालों में पीपी दौर में गिलानी साहब के बाद राजा परवेज अशरफ वजीर आजम बने थे और आम इंतखाबात की जानिब जब वो गए थे तो आम इंतखाबात की तरफ जाने से पहले पीपल्स पार्टी ने स्टेक होल्डर्स को ऑलमोस्ट करोड़ों रुपया और कुछ हलकों में तो 100 करोड़ रुपए के तरक्याती फंड्स जारी किए गए थे और शायद इससे भी ज्यादा जो उनके अपने हलके थे और इसे प्री पोल रेगिंग कहते हैं, वो की गई थी ताकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वो लोग जो इलेक्शन लड़े उनको पैसों की कमी ना हो। वो सरकारी पैसा तरक्याती फंड्स के नाम पर जारी किया गया, स्कीमें अनाउंस की गई। ये तो सबको मालूम है, इसमें कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि ये जितने भी तरक्याती काम होते हैं
ان میں سے 25-30% کک بیک کی صورت میں واپس آ جاتا ہے۔ تو پوری تیاری کے ساتھ پیپلز پارٹی میدان میں اتری تھی لیکن اسے کامیابی نہ ہوئی اور انہوں نے 2013 کا الیکشن ہارا اور وہ الیکشن مسلم لیگ نون کے حصے میں آیا تھا اور پاکستان پیپلز پارٹی دوسرے نمبر پر آئی تھی اور تحریک انصاف کا پتہ صاف ہو گیا تھا۔ ناظرین اکرام، اب بھی یہی طریقہ اپنایا جا رہا ہے اور یہ طریقہ اپنا رہی ہے مسلم لیگ نون اور وہ اپنے ٹکٹ ہولڈرز کو پیسے فراہم کر رہی ہے اور یہ ذہن میں رکھیے گا کہ نون لیگ کی آخری حد تک یہ کوشش ہے کہ الیکشن نہ کروائے جائیں اور اگلا بجٹ بھی پیش کیا جائے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ مسلم لیگ نون الیکشن کی بھی تیاری کر رہی ہے اور اپنے ایم پی اے اور ایم این ایز کو بھاری فنڈنگ جاری کر رہے ہیں۔ ایم پی اے کو 50-50 کروڑ اور ایم این ایز کو اس سے بھی زیادہ جو ہے وہ ترقیاتی فنڈز کے نام پر دیا جا رہا ہے۔ اور یہ جو زرداری صاحب سوچ رہے ہیں کہ پنجاب میں ان کو کچھ حصہ ملے گا، میرا نہیں خیال کہ مسلم لیگ نون پنجاب میں ان کی انٹری کروائے گی۔ پریکٹیکلی یہ بڑا مشکل ہے اور مسلم لیگ نون کسی صورت زرداری یا تحریک انصاف کو آسانی سے پنجاب میں سیٹیں نہیں لینے دے گی اور یہی کام سندھ میں پی پی کر رہی ہے۔ تو یہ کام بھی ترقیاتی فنڈز کے نام پر اس وقت پیسہ لگایا جا چکا ہے، انتخابی فہرستیں جو ہیں ان کا پہلے ہی تیا پانچا کیا جا چکا ہے اور خاص طور پر جو پنجاب میں ضمنی الیکشن ہونا ہے 20 سیٹوں پر، ان کی پولنگ جب ہوگی تو پتہ چل جائے گا کہ ان 20 سیٹوں کے جو ووٹرز ہیں وہ انہی حلقوں میں ہیں یا ان کے ووٹس بکھیر دیے گئے ہیں۔ ناظرین اکرام، دوسری جانب جو شریف خاندان کے مقدمات چل رہے ہیں ان کے بارے میں بھی بتاتا چلوں کہ ڈاکٹر رضوان صاحب تو اللہ کو پیارے ہو چکے ہیں، مقصود چپڑاسی کو بھی جو ہے وہ دل کا دورہ پڑا ہے اور پراسرار موت ہوئی ہے۔ اسی طرح سے جو پروسیکیوٹر ذوالقرنین سکندر ہیں ان کو بھی منع کر دیا گیا ہے اور ان کو بھی اس کیس سے ہٹایا جا چکا ہے، جبکہ تیسرے ایف آئی اے کے ایک اور پروسیکیوٹر منی لانڈرنگ کیس میں جو پیش ہوئے فاروق باجوہ صاحب، کل کمرہ عدالت میں وہ بھی بے ہوش ہو گئے ہیں اور ان کو سروسز ہاسپٹل لے جانا پڑا۔ تو یہ سب کچھ ہو کیا رہا ہے؟ اس کی یہ ساری باتیں اس وقت ہوتی ہیں جب فل سٹریس ہو اور جب مجبور کیا جائے کہ حقائق نہیں بیان کرنے اور فائلوں میں جو کچھ ہے اس کے برعکس بولنا ہے، اور جو لوگ اپنے پروفیشن سے مخلص ہوتے ہیں ان کے لیے ایسے جھوٹ بولنا مشکل ہوتا ہے۔ ناظرین اکرام، اب آتے ہیں جنرل باجوہ صاحب کی طرف۔ زرداری اور شریف خاندان کو اس لیے لایا گیا تھا کہ شاید باجوہ صاحب کو مزید ایکسٹینشن ملے گی، مزید موقع ملے گا ملک کی خدمت کا، مگر یہ اب مزید بڑھتا ہوا معاملہ نظر نہیں آ رہا۔ بظاہر ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا تھا کہ باجوہ صاحب نے ایکسٹینشن نہ لینے کا اعلان کیا ہے، لیکن پس پردہ یہ ڈیل تھی کہ اگر زرداری اور شریف خاندان برسر اقتدار آتا ہے تو ایسے حالات پیدا کیے جائیں گے کہ باجوہ صاحب مزید سپہ سالار رہ سکے، مگر ان کا یہ خواب شرمندہ تعبیر ہوتا نظر نہیں آ رہا۔ اس کی تفصیلات انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیو میں بیان کریں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ آخر یہ ڈیل خراب کیوں ہوئی ہے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔